pada saat yang bersamaan dia mungkin bekerja. एक और जगह अल्लाह ताला फरमाता इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने कुरान को लैलतुल क़द्र में उतारा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد। معزز سامعین کرام, بزرگوں اور دوستو, آج کی مجلس میں آپ حضرات کے سامنے روزہ کے بعض آداب کا تذکرہ کروں گا۔ اللہ تعالی نے ہمارے اوپر روزہ فرض قرار دیا, ہمیں اور آپ کو چاہیے कि जब अल्लाह ने हमारे ऊपर इसे फ़र्ज़ करार दिया है तो हम इसके आदाब का ख़्याल रखते हुए रोज़ा रखें, ताकि हमारा रोज़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में मकबूल हो। हमारा रोज़ा ऐसा रोज़ा बने कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये कहे अस्सौमु ली वा नाजज़ी भी, कि ये रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूंगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके लिए जो दरवाज़ा तैयार कर रखा है, जिसे बाबुर रैयान कहा जाता है, उसमें हमें दाखिल करे। तो आइए सुनते हैं रोज़ा के बाज़ आदाब। रोज़ा के आदाब में से एक अदब ये है कि रोज़ादार अपनी निगाहों को पस्त रखे, अपनी निगाहों को झुकाए, चाहे मर्द हो या औरत। मर्दों को चाहिए कि वो अपनी निगाहों को पस्त रखें, औरतें भी अपनी निगाहों को पस्त रखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है कुल लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फुरूजहुम, के नबी मोमिनों से कहिए कि वो अपनी निगाहों को पस्त रखें। आयत करीमा में अल्लाह ताला ने मोमिनों को मुखातब करके ये हुक्म दिया है कि वो अपनी निगाहों को पस्त रखें। दरअसल हमें और आपको चाहिए कि हम हमेशा अपनी निगाहों को पस्त रखें, ताकि हम मुहर्रमात की तरफ निगाह ना दौड़ाएं, हमारी निगाह अल्लाह के हराम करदा चीज़ों की तरफ ना पड़े। लेकिन रोज़ा के अंदर इसका एहतमाम मज़ीद ज़रूरी है। इसी तरीके से रोज़ा के आदाब में से एक अदब यह है कि हम अपने कानों को हराम चीज़ों के सुनने से महफूज रखें। हम अपने कानों से कुरान करीम की तिलावत सुने, जिक्र अजकार सुने, खुतबे सुने, तकरीरें सुने, ऐसी बातें सुने जिससे ईमान ताज़ा हो। लग़व और खुराफात, गाने बजाने, ऐसी चीज़ें हम अपने कानों से ना सुने। इसी तरीके से रोज़ा के आदाब में से एक अदब ये भी है कि हम अपनी ज़ुबान की हिफाजत करें, हम गीबत चिगुलखोरी से बाज रहें। हमारी ज़ुबानों से गीबत या चिगुलखोरी, इस तरह की चीज़ें सादिर ना हो। हम सब वो शत्म से बाज रहें, किसी को गाली ना दें। इसी तरीके से अपनी ज़ुबान से किसी की चिगुलखोरी ना करें, और हम अपनी ज़ुबानों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िक्र अज़कार और क़ुरान करीम की तिलावत में मशगूल रखें। अगर कोई शख्स रोज़ा रखता है और रोज़े के अंदर बेहुदा और लग्व बातों से वो बाज नहीं आता, तो ये जान लें कि उसका रोज़ा बेकार है। रोज़े का मतलब ये नहीं है कि आप खाने पीने से रुक जाएं, बल्कि रोज़े का मतलब ये होता है कि आप खाने पीने से रुकने के साथ साथ उन बातों से, उन चीज़ों से भी रुके रहें जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हराम करार दिया है। प्यारे हबीब जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं मन लम यदा कौल ज़ूरी वल अमल बी फलैस लिल्लाहि हाजतुन फी अन यदअ तआमहु व शराबा। मुत्तफ़क़ुन अलैह, बुखारी मुस्लिम की रवायत है कि अगर कोई शख्स झूठ बात से बाज नहीं आता या उस पर अमल करने से बाज नहीं आता, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इस बात की हाजत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इस बात की कोई हाजत और ज़रूरत नहीं है कि वो खाने और पीने से बाज आ जाए, वो अपना खाना पीना तर्क कर दे। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, इससे ज़ुबान की हिफाजत की अहमियत का अंदाज़ा होता है, ख़ास तौर से रोज़े की हालत में। इसी तरीके से रोज़े के आदाब में से एक अदब ये भी है कि हम अपने पेट में हराम माल ना दाखिल करें।
ہم حرام مال سے باز رہیں، حرام مال کے قریب نہ جائے۔ ویسے تو ہر حال میں ہمیں حلال کھانا چاہیے اور حرام سے باز رہنا چاہیے، لیکن خاص طور سے روزے کے اندر اس کا اہتمام اور زیادہ ضروری ہے۔ پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لا يدخل الجنة لحم نبت من سحت۔ ابن حبان کی روایت ہے کہ ایسا شخص جنت کے اندر داخل نہیں ہوگا جس کا گوشت حرام مال کھا کھا کر کے پلا ہو۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، لہذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم حلال رزق ڈھونڈیں، حلال روزی کمائیں اور اس کے لیے تگودو کریں، جد و جہد کریں، اور حرام مال سے باز رہیں، حرام مال کا ایک قطرہ بھی ہمارے پیٹ کے اندر نہ جائیں۔ اسی طریقے سے روزہ کے آداب میں سے ایک ادب یہ بھی ہے کہ ہم اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں، ہم اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں۔ روزے کی حالت میں ہم کوئی ایسا کام نہ کر گزریں جسے اللہ رب العزت نے یا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا ہے۔ یاد رکھیں، جو شخص اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرے گا، پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے جنت کی ضمانت لے رہے ہیں۔ پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، مَن یضمن لی ما بین لحیہ و رجلیہ اضمن لہ الجنہ، کہ جو شخص اپنی زبان اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کی ذمہ داری لے گا، اس کا ضامن ہوگا، تو میں اس کے لیے جنت کی ضمانت لیتا ہوں۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی بات ہے۔ بخاری شریف کی روایت ہے، اس سے یہ پتا چلا کہ زبان کی حفاظت بہت ضروری ہے۔ دو داڑھوں کے بیچ زبان ہے اور دو پیروں کے بیچ یہ شرمگاہ ہے۔ اگر کوئی آدمی ان دو چیزوں کی حفاظت کر لیتا ہے تو پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بقول وہ جنت کے اندر داخل ہوگا، آپ اس کی گارنٹی لے رہے ہیں۔ اسی طریقے سے روزے کے آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم اپنی زبان کی حفاظت کرتے ہیں، اسی طریقے سے اپنے ہاتھ اور اپنے پاؤں کی حفاظت کریں۔ اپنے ہاتھ سے کسی کو مارے نہیں، حرام چیز کو پکڑے نہیں، اور اپنے پیر سے حرام کی طرف چل کر کے نہ جائیں۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستو، یہ تھے روزے کے بعض آداب۔ اگر ہم روزے کے آداب کا لحاظ کرتے ہوئے روزہ رکھیں گے تو یقیناً بارگاہ ازدی میں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہمارا روزہ مقبول ہوگا اور ہم کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار ہوں گے، انشاءاللہ تعالی جنت کے اندر ہم داخل ہوں گے۔ انہی چند باتوں پر اکتفا کر رہے ہیں، دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو روزہ کے آداب کا لحاظ کرتے ہوئے روزہ رکھنے کی توفیق عنایت فرمائے، اللہ تعالی ہماری مغفرت فرمائے اور ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ هجرناه فأمسى العز ذلا وناح عليه، ناح عليه منا من ينوح. هجرناه هجرناه هجر